इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सैयदना अली के मुर्तजा मौलाए कायनात शेर खुदा कौन अली, मैं अली की बात किस मुंह से करूं, मेरी जबान इस काबिल नहीं है। अल्लाह अकबर, अली के मुर्तजा वो है, मैंने कल भी लोगों को बताया और लोगों को बताता हूं। सोचो तो सही ये मकाम कितना बुलंद है। काजी सनाउल्लाह पानीपती फरमाते हैं कि दौर आदम से लेकर आज के दौर तक के जो भी वली बनता है वो अली की वजह से वली बनता है, अली के करम से वली बनता है। अरे जो पैदा होने से पहले लोगों को भीख में विलायत अता करता हो उस अली की शान का आलम क्या है। अल्लाह अल्लाह, अभी मौलाना पढ़ रहे थे कि अब्बास के दो भाई जन्नत के गवर्नर है, मैं कहता हूं अली के दो बेटे जन्नती जवानों के सरदार। इस घराने की शान देखें, इस घराने की शान देखें कि अली के मुर्तजा के दोनों बेटे जन्नती जवानों के सरदार हैं। अली मुर्तजा के दोनों बेटे वो हैं कि जो नबी की पीठ पे बैठ जाए तो नबी सजदा तवील कर देते हैं। अली के बेटों की शान ये है कि उनके लिए रसूलुल्लाह मिंबर छोड़ करके जो है वो खुतबा छोड़ करके जमीन पे तशरीफ लाते हैं, उनको उठा के ले जाते हैं। और ये भी कह दो ये सिर्फ अली के बेटों की खुसूसियत है कि अली के दोनों बेटों को अल्लाह नबी का बेटा करार देता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। अबनाना व अबनाकुम, किसी के बेटों को अल्लाह ने नबी का बेटा नहीं कहा और अली के बेटों को अल्लाह ने नबी का बेटा कहा। आप गौर करें, वो अली के मुर्तजा, अली के बेटे जन्नती जवानों के सरदार, अली की बीवी, अली के मुर्तजा की बीवी जन्नती औरतों की सरदार। फिर खास बात यह है कि अल्लाह के रसूल ने जिसको अपना भाई कहा, भाई थे भी, अंताखी फी दुनिया वल आखिरा, तू मेरा दुनिया में भी भाई है और आखिरत में भी भाई। आपसे मैं पूछता हूं, जिसको नबी गुलाम कह दे कि तू मेरा दुनिया और आखिरत में गुलाम है, उसको तो मगफिरत की फिक्र ही नहीं होना चाहिए। ये मैं खास बात जो ला रहा हूं, आपको वहां आना पड़ेगा, आज आपको वहां पहुंचना होगा। जो रसूलुल्लाह का गुलाम है, हुजूर जिसको कह दे कि तू मेरा गुलाम है, उसे मगफिरत की कोई फिक्र नहीं होनी चाहिए। फिर हजरत अजमल सुल्तानपुरी का ये शेर, अल्लाह उनकी मगफिरत करे, मुझे बहुत खूबसूरत लगता है। कहते हैं जब से मिला है दामन आले रसूल का, जब से मिला है दामन आले रसूल का, बेफिक्र हो गया हूं शफात की फिक्र से, बेफिक्र हो गया हूं, बेफिक्र हो गया हूं, बेफिक्र हो गया हूं शफात की फिक्र से। तड़पा दिया किसी ने मदीने के जिक्र से, आजाद हो गया हूं दो आलम की फिक्र से। और मिलती जो फर्श मस्जिदे नबवी तो चूमते, देखो चूमने का तस्वुर कितना खूबसूरत पेश किया है। मिलती जो फर्श मस्जिदे नबवी तो चूमते, वाजिब से सुन्नतों से, फराइज से वित्र से, वाजिब से सुन्नतों से, फराइज से वित्र से, और जब से मिला है दामन आले रसूल का, बेफिक्र हो गया हूं शफात की फिक्र से। हुजूर जिसको गुलामी की सनद दे दे, हुजूर जिसको गुलाम कह दे, तो उसको कोई फिक्र होनी चाहिए, कोई फिक्र हो सकती है। लेकिन जिसको भाई कहा, अंता की फी दुनिया वल आखिरा, और ये बात भी कह दो, अली को नबी का भाई कोई खतीब नहीं कह रहा है, अली को नबी का भाई कोई जलसे का नासिर नहीं कह रहा है, अली को नबी का भाई कोई अल्लाह अकबर आलिम और फलसफी नहीं कह रहा है, अली
محبوب تو وہی کے بغیر کچھ کہتا ہی نہیں، تو نبی نے بھائی کا علی کو تو خدا کے حکم سے نعرے حیدری، نعرے حیدری۔ ولایت کیا ہے؟ علی جسے پیار سے دیکھ لے وہ ولی ہو جائے۔ ولایت کیا ہے؟ علی جسے پیار سے دیکھ لے وہ ولی ہو جائے۔ سلامی جس کے در کا ہر ولی ہے، علی ہے ہاں علی ہے ہاں علی ہے، وہ علی مرتضیٰ۔ لیکن سنیوں، عرس کی تقریب میں آنے والوں، آپ نے فضائل مولا علی سنے؟ اشاروں میں میں نے کہا، بلکہ میں تو لوگوں کو کہتا ہوں، کوئی تمنا کرتا ہے اللہ مدینہ دیکھنے سے پہلے موت نہیں دینا، کعبہ دیکھنے سے پہلے موت نہیں دینا، عالم بننے سے پہلے موت نہیں دینا، ولی بننے سے پہلے موت نہیں دینا، لیکن علی سے رسول اللہ کو محبت کتنی ہے۔ میرے آقا علی مرتضیٰ کو ایک جنگ میں بھیجتے ہیں تو علی کو بھیجتے ہوئے دعا کرتے ہیں، اے اللہ جب تک میں علی کا چہرہ نہ دیکھ لوں اس وقت تک تو مجھے دنیا سے مت اٹھانا۔ حضور دعا کریں، وہ علی کیسا علی ہوگا، کیا محبت ہے علی پاک سے، علی مرتضیٰ سے۔ لیکن اب سنو، حدیث پاک میں آتا ہے وہی علی جس کی نظر ولی بنائے، وہی علی جو پیدا ہونے سے پہلے لوگوں کو ولایت عطا کرے، وہ علی جو حوض کوثر پر ساقی کوثر کے فرائض کو انجام دے، وہ علی جس کی محبت ایمان کی نشانی، جس کا بغض منافقت کی نشانی، وہ علی جس کی محبت حلالی ہونے کی نشانی اور جس سے نفرت کرنا غیر شریف ماں کی اولاد ہونے کی نشانی۔ اللہ اکبر، وہ علی جو رسول اللہ کا علم بردار ہے، وہ علی جو فاتح بدر و حنین ہے، وہ علی جو فاتح خیبر ہے۔ اللہ اکبر، ساری جنگوں میں علی جا رہے ہیں، ایک تبوک میں حضور لے کر کے نہیں گئے، اور جب تبوک میں نہیں گئے تو تبوک کی جنگ ہی نہیں ہوئی، جہاں تلواریں ٹکرانی تھی وہاں لے گئے، اور جہاں جنگ ہی نہیں ہوئی حضور قیام پذیر رہے اور جنگ نہیں ہوئی اور واپسی ہو گئی۔ اور لیکن اس پہ بھی رسول اللہ نے کہا کہ میری جگہ اس وقت تمہیں مقرر رہنا ہے، تو روتے ہوئے کہا حضور عورتوں بچوں پہ آپ مجھے مقرر کر کے جا رہے، تو فرمایا کہ تو اس پہ خوش نہیں کہ تو میرے لیے ایسا ہی ہے جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تھے، لیکن میرے بعد کوئی نبوت نہیں ہے، یعنی جیسے موسیٰ اور ہارون بھائی بھائی تھے، تو اور میں بھائی بھائی ہیں۔ لیکن یہ بات میں آپ سے کہہ دوں، کچھ لوگ آج کل اس سے بھی شوشے گوشے نکالتے ہیں، وہ کہا کہ عورتوں بچوں پر مقرر کر کے گئے تو خلافت کا اشارہ کر کے گئے کہ میرے بعد یہ۔ میں کہتا ہوں کہ عبداللہ ابن ام مکتوم کو بھی کر کے گئے تھے، تو کیا آپ انہیں بھی رسول اللہ کے بعد خلیفہ مانو گے؟ یاد رکھیے، جس کو رسول اللہ نے جو منصب دیا وہ مانے۔ افضل البشر بعد الانبیاء بھی تحقیق سیدنا ابو بکر صدیق کا مرتبہ ہے، حضور علیہ السلام نے ان کو اپنے مسلح پہ کھڑا کیا ہے، اور یاد رکھنا حضور جس کو مسلح پہ کھڑا کر دے، رسول اللہ جس کو آگے کر دے، اب اس کو اگر کوئی پیچھے کرتا ہے تو وہ جرأت کر رہا ہے رسول اللہ کے فیصلے کو بدلنے کی۔ تو رسول اللہ نے کہہ دیا کہ جس کا میں مولا ہوں علی بھی اس کا مولا ہے۔ ہم نبی کے اس فیصلے کو بھی مانتے ہیں، اور نبی نے اپنی جگہ اپنی ظاہری حیات میں اپنے مسلح پہ ابو بکر کو کھڑا کر دیا، ہم نبی کے اس فیصلے کو بھی مانتے ہیں۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے تحقیر۔ نبی کا وہ فیصلہ بھی ہم مانتے ہیں، یہ فیصلہ بھی ہم مانتے ہیں، کیونکہ حضور نے جو فیصلہ کر دیا ہمیں دونوں فیصلہ، کیونکہ ہم ہوتے کون ہیں انکار کرنے والے؟ ہم تو غلام ہیں، غلام کو جو حکم ہے غلام اس پہ سر تسلیم خم کرے۔ تو بات بڑھ نہ جائے، میں یہ کہہ رہا تھا اپنے عنوان سے ہٹ نہ جاؤں، جلدی جلدی چلیں، اس لیے کہ شروع میں ہی کہا تھا کہ 1 گھنٹے میں اپنی گفتگو کو مکمل کرنے کا حکم ہے، مجھے اس کا خیال رہے گا۔ لیکن آپ سنیں، وہ علی پاک اتنی شان والے جو غوث پاک کے دادا، جو غریب نواز کے دادا، بلکہ میں اگر آپ کو یہ بتاؤں نا کہ لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ مولا علی کی شان پڑھ
पढ़ें, तो मैं अपने ज़ौक़ के मुताबिक पढ़ता हूँ। महाराष्ट्र में हमारे एक मुहावरा बोला जाता है, मैं ये बात पढ़ता हूँ, अगर आप सुन सकते हैं अगर ज़ौक़ से तो सुन लें। लोग मुझसे कहते हैं अली कौन है, तो मैं महाराष्ट्र में मेरे यहाँ जो मुहावरा बोला जाता है उसके मुताबिक कहता हूँ। जैसे मिसाल के तौर पर आप जब किसी की शान बताना चाहते हैं तो क्या बताते हैं, उसको कैसे बोलते हैं? आपके गुजरात में क्या लहजे में बोलते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन हमारे यहाँ महाराष्ट्र में इस लहजे में बोलते हैं। जैसे अगर आपने कहा ना कि आपने फुला नाजिम को सुना, आपने फुला नाजिम की निजामत सुनी, तो आजकल तो नाजिमों के भी चर्चे हैं ना, आज उनके भी वारे न्यारे हैं ना, तो आपने फुला नाजिम को सुना तो कोई बढ़ करके कहते हैं उसको क्या सुनता है, तूने ज़ीशान बरकाती को सुना, वो तो उसका भी बाप है। तो कोई ये नहीं कहता कि उसकी शादी नहीं हुई वो बाप कैसे बन गया, ऐसे कोई कहता है? नहीं कहता। मतलब क्या है मुहावरा, क्या है मुहावरा, क्या है उसका मुहावरा? ये है मतलब अगर तूने किसी नाजिम को सुना है तो उसका भी बाप का मतलब यानी वो उससे बड़ा नाजिम है, उससे बढ़कर है। आपने किसी नात खां को सुना होगा, शरीफ पाली को सुन, वो तो उसका भी बाप है। मतलब क्या कि वो उससे बड़ा नात खां, यही कहते हैं आप, यही है, ये है मुहावरा। लेकिन मुहावरे की ज़बान में मैं आपको हकीकत बताऊं, मुहावरे में हकीकत नहीं होती, मुहावरे में हकीकत नहीं होती, इजहार करना होता है। आपने फला कारी की किरात सुनी तो कोई कहता है अरे उसको क्या सुनता है, वो कारी रियाजुद्दीन को सुन, वो उसका भी बाप है ना। यानी कि बड़ा बताने के लिए, बड़ाई करने के लिए, हालांकि वो उसका कोई बेटा नहीं है, लेकिन बाप कहा तो बात समझ में आई कि वो उससे बड़ा कारी, उससे बड़ा आलिम, उससे बड़ा खतीब, उससे बड़ा मुकर्रिर, यही मतलब होता है ना। हिंदुस्तान में रहते हो, अब ये तो मुहावरा है, मुहावरा समझाने के लिए होता है, हकीकत से उसका ताल्लुक नहीं होता है। लेकिन मैं मुहावरा भी कहता हूँ और हकीकत भी कहता हूँ। लोग मुझे आके कहते हैं अली को बयान करो, मैंने कहा कैसे बयान करूं? मैंने कहा सुन, तू क्या समझता है, एक हिंदुस्तान की जमीन पर इराम पोश ऐसा भी है जिसने कभी इराम नहीं उतारा। लोग तो 4 दिन में इराम से थक जाते हैं, जिसने पूरी जिंदगी हालत इराम में गुजार दी वो लेवा नहीं था, वो वारिस देवा था, देवा। लोगों ने कहा हाँ उसको तो हम जानते हैं, लेकिन वो ऐसा था, रहता था हिंदुस्तान में और नमाजें पढ़ता था हरम में। मैंने कहा वारिस अली को पहचानते? कहा हाँ। मैंने कहा अली उसका बाप है, बाप। देखो मैं ऐसे नहीं पढ़ूंगा फजाइल अहले बैत। आपने मुझे उन्वान दिया है, मैं पूरी ईमानदारी के साथ, और आपसे दाद लेने या फरियाद लेने के लिए नहीं, इसलिए कि मेरी नजर में इस वक्त नजफ भी है और मज़ार-ए ज़हरा भी है और करबला भी और बगदाद भी है। लेकिन अब आप जल्दी जल्दी सुन ले जिंदा दिली के साथ, जिसको बात हजम न हो मजमे से उठे सीधा बिस्तर पे जाए, उसके लिए कोई पाबंदी नहीं। लेकिन अगर सुनना ही फजाइल अहले बैत तो मुझसे सुन ले आप। लेकिन खैरात ज़हरा लेने के लिए पढ़ रहा हो तो आपने वारिस देवा को जानते हो? कहा जानते हैं। तो कहा अली उसका भी बाप है। मैंने कहा और आगे बता दूं तुझे, उसी वारिस देवा जहां जिस खानदान से मुरीद है वो मसूली है, वो मसूली के ताजदार जो है, अल्लाह अकबर, उनकी विलायत जो हिंदुस्तान में मुसल्लम है, वो मसूली वाली के मसूली वालों का भी बाप है अली बाप। और जो सरकार बासा से उनको खैरात मिली है तो उनका भी बाप है बाप अली। और वो शाह बरकतुल्लाह जब अल्लाह का जिक्र करते थे, वो महरेरा के शाह बरकतुल्लाह जब अल्लाह का जिक्र करते थे तो उनसे अल्लाह का जिक्र सुनकर परिंदे भी अल्लाह की बोली बोलते थे। तो लोगों ने कहा शाह बरकतुल्लाह ऐसा है? मैंने कहा अली उसका भी बाप है बाप, अली उसका ही बाप है। लेकिन जरा जल्दी जल्दी चलूं, इतनी दूर दूर से नहीं। अल्लाह अकबर। मैंने कहा एक नाम हिंदुस्तान में सुना है, मैंने कहा हिंदुस्तान में एक नाम सुना है जो अपनी नमाज जनाजा खुद आ करके पढ़ाता है, अपनी नमाज जनाजा खुद आ करके पढ़ाता है। तो कहा हाँ वो कलियर में आराम कर रहा है, उसे साबिर कलियर कहते हैं। मैंने कहा अली उसका भी
علی اس کا بھی، علی اس کا بھی۔ آج میرے مقدس میں ایک نام سنا ہے جو انا ساگر کو چھوٹے سے گھاگھر میں سمیٹ لیتا ہے۔ آج تک سائنسدانوں کی عقلیں حیران ہے کہ انا ساگر گھاگھر میں کیسے آیا۔ میں نے کہا تو معین الدین پر حیران ہے، علی اس کا بھی۔ ہاتھ اٹھا کے کہ علی اس کا بھی، علی اس کا بھی، علی اس کا بھی، علی اس کا بھی۔ یوں کہا کرتے ہیں سنی، یوں کہا کرتے ہیں سنی، داستان اہل بیت کا اجمیر سے میں چلو بغداد، ایک ایسا ولی ہے بغداد میں، ابدال جس کے آنگن میں جھاڑو ہے۔ جلدی جلدی سے سنیں، توجہ کریں، ایک ایک جملے میں ہزارہ منقبتیں میرے مرشد کی۔ وہ عبد القادر جیلانی جس کے آنگن میں ابدال جھاڑو لگاتے ہیں، وہ عبد القادر جیلانی، قطب جس کے در کا شاگرد ہے، وہ عبد القادر جیلانی، اللہ اکبر، جو اپنا کاندھا رسول اللہ کو وہاں پیش کرتا ہے جہاں کوئی نہیں جاتا۔ اللہ اللہ، اپنا کاندھا معراج میں اپنے نانا کو پیش کرتا ہے تو نانا کہتے مولا اس نے میرا قدم اپنی گردن پہ لیا، اس کا قدم سارے ولی اپنی گردن پہ لے۔ وہ عبد القادر جیلانی جو ٹھوکروں سے مردے زندہ کرتے ہیں، وہ عبد القادر جیلانی جو چوروں کو ولی بناتے ہیں، وہ عبد القادر جیلانی جو فرماتے ہیں مجھے کسی پہ قیاس مت کرنا اور کسی کو مجھ پہ قیاس مت کرنا، انی عالم و مالا تعلمون کا راز بن کر عبد القادر جیلانی آیا ہے۔ وہ عبد القادر جیلانی جو قسم جو بھوکے رہے، توجہ کرنا، میرے علی کی شان مجھ سے سن لو، زندگی رہے نہ رہے مگر یہ باتیں ضرور رہے گی اور صدائے باشکست بن کر یہ ہمیشہ لوگوں کے کانوں میں انشاءاللہ رہتی دنیا تک ٹکراتی رہے گی۔ سن لو، سن لو، کسی بغداد کے فقیر سے سن لو، فضائل اہل بیت زندہ دلی سے سن لو، آتے جاتے خطبہ رہیں گے۔ آج تمہاری بستی میں کوئی خطیب نہیں، اہل بیت کے دروازے کا سگے بے ہنر آیا ہے، وہ عبد القادر جیلانی جو کسی کو چور کو بھی ولی بنا دے، وہ عبد القادر جیلانی جو بھوکا رہے تو اللہ اللہ قسمیں دے دے کر کھلائے، اور بریلی کا تاجدار کہے قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے، پیارا اللہ تیرا، چاہنے والا تیرا۔ اللہ اکبر، کعبہ جس کے چوکھٹ کا طواف کرنے کے لیے آئے وہ کون ہے؟ عبد القادر جیلانی۔ میرے امام کہتے ہیں سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف، سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف، کعبہ کرتا ہے طواف درے والا تیرا۔ شکر کے جوش میں جو ہے وہ تجھے کیا جانے، خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا، تو لوگوں نے کہا عبد القادر جیسا کوئی ولی ہو نہیں سکتا۔ میں نے کہا علی اس کا بھی۔ نعرے تکبیر، یہی تو